शख्स कहता है कि मैं इनको रुलाऊंगा, खुद रोने बैठ जाता है। अपना वीडियो भी वायरल हो जाता है उसका। 47 अफराद हैं काबीना के, माशाल्लाह एक से एक बढ़कर टैलेंटेड हैं। सबको कॉमेडी सेंट्रल पे होना चाहिए। कोरोना वायरस की वैक्सीन तो आ ही जाएगी, लेकिन ये जो कंफ्यूजन है इसकी कोई वैक्सीन इजाद करे। आज वो बाप बेटी खामोश हैं तो लोगों को बड़ी टेंशन है। उन्हीं लोगों को बड़ी टेंशन है कि ये इतने खामोश क्यों हैं। पूरी दुनिया कोरोना वायरस से लड़ने के लिए, मुकाबला करने के लिए वैक्सीन डेवलप करने में लगी हुई है। और हमारी किस्मत पाकिस्तान में ऐसी है कि ना सिर्फ कोरोना से लड़ना है, और हमारी जो मईशत का हाल किया है इस सेलेक्टेड हुकूमत ने, और जो 47 अफराद हैं काबीना के, माशाल्लाह एक से एक बढ़कर टैलेंटेड हैं। सबको कॉमेडी सेंट्रल पे होना चाहिए। हमें एक और वैक्सीन की भी जरूरत है। ऊपर से ट्रंप वो कह रहे हैं WHO की फंडिंग हम बंद कर देंगे। सर ऐसा ना करें, हमें तो सिर्फ कोरोना वायरस की वैक्सीन नहीं चाहिए। WHO से हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि एक और वायरस, एक और डिजीज है, मर्ज है पाकिस्तान में, और वो हमारी काबीना को और वजीर आजम साहब को उसके खिलाफ वैक्सीनेशन की सख्त जरूरत है। और वो ये है कि कोरोना वायरस की वैक्सीन तो आ ही जाएगी, लेकिन ये जो कंफ्यूजन है इसकी कोई वैक्सीन इजाद करें। कंफ्यूजन जो हमारे लाडले वजीर आजम साहब को है इतनी ज्यादा है कि कल तक तो लॉकडाउन पे रजामंद नहीं हो रहे थे। खैर उससे पहले तो ये मान ही नहीं रहे थे कि कोरोना वायरस मुसलमानों को अटैक करेगी। वो तो ये कह रहे थे कि फ्लू है, 2-3 दिन बीमार होंगे आप, फिर ठीक हो जाएंगे। फिर थोड़ा सा लचक आई तो कहा कि जी सिर्फ बूढ़ों को हो रहा है। उसके बाद फिर कहा कि जी मैं मईशत के लिए बड़ा सख्त परेशान हूं, इसलिए लॉकडाउन नहीं कर रहा। एनीवे, पिंडी वालों ने भी सोचा अब कब तक इसके नाज नखरे हम बर्दाश्त करें, उन्होंने लॉकडाउन कर दी। अब जनाब, जब नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी की मीटिंग हुई तो उसमें एक बात तो वाजे हो गई कि कंफ्यूजन तो डेफिनेटली एक मर्ज है, लेकिन कोऑर्डिनेशन इस हुकूमत से नहीं हो सकती। पता नहीं क्या सोच के कोऑर्डिनेशन का वर्ड भी इस्तेमाल किया इस सिलसिले में। जी कोऑर्डिनेशन कमेटी ने क्या डिसाइड किया अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन हमारे लाडले साहब सिर्फ जब ऑपोजिशन में होते हैं तब लॉकडाउन करना चाहते हैं। सिर्फ जब ऑपोजिशन में होते हैं तब इनको ख्याल नहीं होता कि ओह लोग नौकरियों पे कैसे जाएंगे, लॉकडाउन हो गया तो मईशत तबाह हो जाएगी। जब कोरोना नहीं होती, जब ये ऑपोजिशन में होते हैं, तब चाहे चीनी सदर आए या डिप्लोमेटिक एनक्लेव के रास्ते बंद हों या जजेस और कोर्ट्स के लिए रास्ते में रुकावटें हों, लॉकडाउन, हर चीज का लॉकडाउन करने के लिए तैयार होते हैं। तो पिंडी वालों से दरखास्त यह है कि अगर इस लाडले से लॉकडाउन करवाना है तो इसको ऑपोजिशन में बिठा दें, शायद लॉकडाउन पे रजामंद हो जाए। फेलिंग दैट, कंफ्यूजन ऐसी है क्योंकि ये बहुत पुराना इनका मर्ज है, और हम देख रहे हैं उसी कंफ्यूजन की वजह से काफी यू टर्न्स भी हो जाते हैं। लॉकडाउन करेंगे नहीं करेंगे, कंफ्यूजन है। खुद तो कंफ्यूज्ड हैं, लेकिन मुल्क को भी कंफ्यूज किया हुआ है। अब हमें पता नहीं है कि लॉकडाउन है या नहीं है। कभी कहते हैं लॉकडाउन है, लेकिन नीम लॉकडाउन है। तो जिंदगी कुछ जगहों पे बिल्कुल वैसे ही चल रही है जैसे कि पहले थी। और फिर कंफ्यूजन एक्सटेंड हुई है इस बात से कि जी दर्जी खुले रहेंगे लेकिन कपड़े की दुकान बंद रहेगी, हजाम खुले रहेंगे लेकिन हेयर ड्रेसेस बंद होंगे, इंडस्ट्री खुली रहेगी लेकिन ट्रांसपोर्ट बंद होगी। सोचने की बात है कि अगर ट्रांसपोर्ट बंद होगी तो इंडस्ट्री कैसे चलेगी? अगर खवातीन हेयर ड्रेसर के पास नहीं जा सकती, ब्यूटी सैलून्स बंद रहेंगे, तो फिर आप तो मदीना की रियासत में है, आपको दाढ़ी बनवाने के लिए क्यों सहूलत मुहैया की जाए कि हजाम खुले रहें? लेकिन कंफ्यूजन आपको पता है बहुत बड़ी मर्ज है, बड़े अरसे से ये मर्ज चल रही है। पहले आजम सौती साहब को निकाला जाता है, फिर उनको वापस उसी कंफ्यूजन की वजह से वापस वजारत दे दी जाती है। इसी तरह आमिर कियानी साहब को निकाला गया, कोई हेरा फेरी के ऊपर तनकीद हुई, उनको वापस ले आए।
کنفیوژن ہے. اسی کنفیوژن کا شکار جو ہمارے لاڈلا صاحب ہیں، اس کی وجہ سے بیچارے اپنے دوستوں کو بھی کنفیوز کر رکھا ہے. علیم خان صاحب کو 2 سال کنفیوژن میں رکھا. ہی لوز می ناٹ. اور آخر میں 2 سال کے بعد جب ساری آس امید علیم صاحب چھوڑ چکے تھے تو علیم بھائی کو حلف اٹھانے کے لیے بلا لیا گیا. جہانگیر ترین صاحب وہ سمجھ رہے تھے کہ انہوں نے عمران صاحب کو کنفیوز رکھا ہوا ہے، ان کی کنفیوژن بھی دور ہو گئی. ان کو بھی پتہ چل گیا ہوگا کہ ان کو ہٹانا ہے، ان کو ہٹانا ہے، ان کو ہٹانا ہے. بھابھی راستے میں آ رہی ہے، جی ریحام خان کو ہٹائیں. نعیم الحق اپوزیشن ہے، ان کو ہٹائیں. شیرین مزاری اپوزیشن ہے، ان کو ہٹائیں. ان کو ایسے کنفیوز رکھا وزیر اعظم صاحب نے کہ گھما کے رکھ دیا. اور جناب دوست ہی کو چینی کی رپورٹ میں نظر آیا کہ لاڈلا کنفیوز بھی ہے اور کنفیوز کرتا بھی ہے. اب اس کنفیوژن کا حل اور اس کا منطقی انجام کیا ہوگا یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. لیکن ویکسین کی سخت ضرورت ہے، میڈیکیشن کی سخت ضرورت ہے. آج کل امیر دوست بار بار کسی نہ کسی چیز میں ملوث دکھائی دیتے ہیں. پہلے وہ عارف نقوی صاحب بڑے مال والے تھے، وہ گئے. اب جہانگیر خان ترین کی جان پہ بنی ہوئی ہے. باقی بھی مجھے نہیں لگ رہا جو فیسلٹی وہ پرووائڈ کر رہے تھے بنی گالا کو، وہ تیل، وہ دودھ، وہ شہد، وہ چینی مینی، آٹا واٹا، سپلائز، وہ مجھے لگتا ہے بنی گالا میں قلت ہے. اس وجہ سے بھی شاید کنفیوژن زیادہ ہو. سوچنے کی بات ہے کہ یہ دنیا بھی کیا عجیب چیز ہے. ایک صاحب کہتا ہے میں ان سب کو رلاؤں گا. ہم سمجھتے ہیں کہ سیاستدانوں کو رلائیں گے، جن سے ان کا بیر ہے ان کو رلائیں گے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے 2 سال سے عوام ہے رو رہے ہیں. روٹی کو رو رہے ہیں، چینی کو رو رہے ہیں، ٹماٹر کو رو رہے ہیں، روزگار کو رو رہے ہیں. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ جو شخص کہتا ہے کہ میں ان کو رلاؤں گا خود رونے بیٹھ جاتا ہے. اپنا ویڈیو بھی وائرل ہو جاتا ہے اس کا. کوشش بڑی کرتے ہیں ہم کہ ایک آنسو بھی ہم تلاش کر سکیں اس رونے کے ویڈیو میں، نہیں ملتا. لیکن میں یقین کرتی ہوں کہ واقعی میں لاڈلا صاحب پریشان ہیں اور رونے والی صورت اور رونے والا جو موڈ ہے وہ بڑا بلیویبل ہے. جو ہی روتے ہیں دوسرے دن فیض بھائی آ جاتے ہیں حوصلہ دلانے کے لیے شاید. لیکن میں بلیو اس لیے کرتی ہوں کیونکہ رونے کا مقام ہے، نہ صرف اس وجہ سے کہ 2 سال میں کچھ اچیو نہیں کیا، 2 سال میں لوگوں کی بددعائیں ہی لی ہیں. اپنے نام کے ساتھ سلیکٹڈ، لاڈلا، یہ وہ ڈونکی کنگ، اس قسم کی باتیں سننا کس کو رونا نہیں آئے گا. اور دوسرا رونے کا مقام اس وجہ سے بھی ہے کہ جب انسان کا جگری دوست، یار، اس کے اوپر لوگ انگلیاں اٹھائیں، رپورٹ بھی نکل آئے، پھر وہ پرائم ٹائم پہ بیٹھ کے عجیب عجیب باتیں بھی کرنے شروع ہو جائے، تو دل تو جینوئنلی دکھا ہی ہوگا. مزے کی بات یہ بھی ہے کہ وہ لوگ جو کہ ایک زمانے میں کہتے تھے کہ یہ باپ بیٹی چپ کیوں نہیں کرتے، ان کو چپ کیسے کرایا جائے، یہ بس خاموش ہو جائیں، یہ بس کہیں دور چلے جائیں اور یہ بولے نہ، بالکل کوئی سیاسی بیان نہ دیں، کوئی للکارے نہ، انگلی نہ اٹھائیں، روک سکو تو روک لو والی بات نہ کریں. آج وہ باپ بیٹی خاموش ہیں تو لوگوں کو بڑی ٹینشن ہے. انہی لوگوں کو بڑی ٹینشن ہے کہ یہ اتنے خاموش کیوں ہیں. اب انہی کی خاموشی سے خوفزدہ ہو گئے ہیں جن کے پہلے بہت بولنے پر اعتراض تھا.